तुम्हें रीजन पता है कि वो किस वजह से यहाँ से गए थे? सी फूड प्रोजेक्ट। तो अम्मी जान ने क्या किया होगा? तुम घर वापस आ जाओ, हम तुम्हारी हर बात मानेंगे। इससे तो अंदाजा हो रहा है ना कि उन लोगों को खुद से आइडिया हो गया है कि उनके घर से बाहर रहने से वो तुम्हारी फैक्ट्री में रुकावट नहीं बन सकती। ताईजान मेरा दोस्त है इमरान, यूएसए में मेरे साथ होता है, उसका छोटा भाई है। हारून, कौन है वो लोग? नहीं अम्मी जान, हमारी कहाँ ये मजाल कि हम आपको इत्तला पहुंचाएं। अच्छा, तो ये इत्तला देने आए हो तुम लोग कि उसकी रेपुटेशन खराब हो जाएगी घर में, इसलिए। आपने हया का नाम क्यों नहीं लिया? ये वीडियो वाला सारा मामला अपने सर क्यों ले लिया? क्योंकि मुझे उससे मना किया था, मैंने उसे भरोसा दिलाया था मैं उसका नाम नहीं लूंगी। उसके बाद ही तो उससे मुझे वीडियो दी है। आफाक भाई और उनकी फैमिली घर वापस आ रहे हैं। हाँ, ये तो अच्छी बात है। मतलब सी फूड फैक्ट्री को खत्म कर देंगे। साइमा भाभी, बताइए ये वीडियो किसने बनाई थी? ये वीडियो मुझे हया ने दी थी। रिफत भाभी का साइमा भाभी के साथ रवैया ये कुछ समझ नहीं आ रहा। हया को ऐसी जगह लाकर खड़ा करूंगी जहां वो अपनी सफाई में अपने हक में एक लफ्ज भी पेश नहीं कर पाएगी। रिफत ने आफाक से सोनिया के रिश्ते के बारे में बात करके उसको कन्विंस कर लिया है और आफाक से ये कहा है कि हारून के जानने वाले हैं जो रिश्ता लेकर आ रहे हैं। तो आफाक ने रिफत से ये कहा है कि अम्मी जान बड़ी हैं, हमें अम्मी जान के पास जाना होगा और उनसे जाकर इस रिश्ते की रजामंदी की इजाज़त लेनी होगी। तो इस सिलसिले में जब आफाक घर वापस आता है अपनी फैमिली के साथ, तो अम्मी जान जो हैं आफाक को देखकर बहुत खुश होती हैं और उनको वेलकम करती हैं। और जब उनको पता चलता है कि सोनिया के लिए कोई रिश्ता आ रहा है, तो अम्मी जान यहाँ पर तंज़िया अंदाज में कहती है, अच्छा तो इसलिए आप लोग इस घर में आए हो, यानी कि हमें इत्तला देने आए हो। तो आफाक आगे से अम्मी जान से कहता है कि हमारी क्या मजाल कि हम आपको इत्तला दें, हम तो आपकी मर्ज़ी जानने आए हैं और आपके फ़ैसले के मुंतज़िर हैं। आप फ़ैसला करेंगी तो रिश्ते में हम हाँ कर देंगे, अगर आप नहीं करेंगी, इनकार करेंगी तो हम भी इनकार कर देंगे। तो अम्मी जान को ये आफाक की बात सुनकर खुशी होती है कि आफाक घर से बाहर तो है, घर से दूर रह रहा है, मगर घर की रवायात और तहज़ीब को अभी तक भूला नहीं और ना ही मैं अपनी अम्मी की इज़्ज़त करना उसने छोड़ी है। तो इस बात से अम्मी जान जो है वो खुश हो जाती हैं और हारून को मुखातिब करते हुए पूछती हैं कि कौन लोग हैं ये और कहाँ से आए हैं। यहाँ पर इस महफ़िल में हया और रोहान भी खड़े होते हैं। तो हारून कहता है कि मेरे जानने वाले हैं, इस लड़के का बड़ा भाई मेरे साथ यूएस में था तो उसी का छोटा भाई है, तो वो लोग आ रहे हैं रिश्ते के लिए। हारून जो है इस तरीके से ये रिश्ता करवाना चाहता है ताकि हया को इस बात की भनक ना पड़े कि वो लड़का अरसलान जिसको हया ने अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया था, उसी लड़के से सोनिया का रिश्ता हो रहा है। तो हया जो है ऊपर ऊपर से ही बस इस बात को सुनती और समझने की कोशिश करती है, क्योंकि हया का इस रिश्ते में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और ना ही वो दिखाना चाह रही है, क्योंकि इसको मालूम ही नहीं है कि रिश्ता उसी लड़के से हो रहा है जिसको हया इस्तेमाल कर चुकी है अपने मकसद के लिए। जब रिफत भाभी और आफाक इस घर में आ ही गए हैं, तो इरम इस बात का फ़ायदा उठाते हुए रिफत भाभी को कहती है कि जब आप इस घर में आ गई हैं तो साइमा भाभी से एक बार मिल लें और उनसे भी आपकी मुलाकात हो जाए, तो जो दिलों में आपके एक दूसरे को लेकर गुस्सा और बदगुमानी भरी हुई है वो भी दूर हो जाएगी। तो रिफत भाभी इरम के मशवरे के मुताबिक साइमा के पास जाएंगी और उससे अपनी की हुई गलती की माफ़ी मांगेंगी और साइमा जो है वो भी खुले दिल का मुजाहरा करेगी और रिफत भाभी को पहले तो अपने दिल के शिकवे गिले करेंगी, उसके बाद जो है सारी बातें बताने लग जाएंगी कि क्या हुआ था और किस तरह हुआ था। तो जब इरम साइमा से सवाल करेगी कि ये वीडियो आपके पास आई कहाँ से और आपको किसने दी, तो साइमा यहाँ पर इस बात का इकरार कर लेगी कि ये वीडियो मुझे हया ने दी है। तो इरम साइमा से ये कहेगी कि जब आपको हया ने ये वीडियो दी है तो आपने उसको सेव करके ख़ुद को क्यों फंसा लिया। तो साइमा ये कहेगी कि मैंने हया से वादा किया था कि मैं तुम्हारा नाम नहीं आने दूंगी, उसको अपनी रेपुटेशन ख़राब होने का ख़तरा था कि मेरी घर में जो है पोजीशन डाउन हो जाएगी और लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में। जब इनकी आपस में सुलह सलेह चल रही होगी और प्यार मोहब्बत की बातें होंगी और
اور ایک دوسرے کو راز بتائے جا رہے ہوں گے کہ حیا کی وجہ سے سارا کچھ ہوا ہے، تو حیا اپنی عادت سے دروازے کے پیچھے چھپ کر کھڑی ہوگی اور اپنی ناکامی کی داستان کو سن رہی ہوگی اور غصے میں بھی ہوگی، اور اس کو اپنی شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اس کی ذمہ دار جو ہے وہ ارم ہے، اور ارم کے لے کر حیا کے دل میں اب بہت زیادہ غصہ اور نفرت بھر گئی ہے، کیونکہ شروع میں تو ارم کے ساتھ اس نے جو بھی کیا تو خوشی خوشی ارم نے قبول کر لیا اور حیا کی تسکین کے لیے وہ اس گھر سے بھی چلی گئی، لیکن ارم اس بار ایسی تیاری کر کے آئی ہے کہ حیا کو موقع ہی نہیں مل رہا سر اٹھانے کا۔ حیا جو بھی قدم اٹھاتی ہے ارم اس پر ایسا وار کرتی ہے کہ حیا کو اپنا قدم پیچھے لینا پڑتا ہے، اور اس طرح گھر والوں کی نظر میں بھی ارم کی ریپوٹیشن اچھی ہو رہی ہے، کیونکہ جب سے ارم بیاہ کر اس گھر میں آئی ہے گھر کا ماحول آہستہ آہستہ پھر سے بدل رہا ہے، اور سب گھر والے اپنی جگہ پر واپس آ رہے ہیں، جبکہ حیا جب اس گھر سے میں آئی تھی تو حیا نے تو آ کر اس گھر میں تباہی ہی مچا دی تھی۔ مستور مبارک اس رشتے کے لیے منظوری دے دیں گی اور یہی کہیں گی کہ میں چاہتی ہوں کہ سونیا اس گھر کی بیٹی ہے اور اس گھر سے ہی رخصت ہو، تو لہٰذا آپ لوگ بھی اس گھر میں واپس آ جائیں، یا پھر یہ بات جو ہے ارم کرے گی کہ آپ لوگوں کو اس گھر میں واپس آنا چاہیے۔ تو جب حیا کو یہ بات پتہ چلے گی کہ آفاق اور رفت اس گھر میں واپس آنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، تو وہ بھاگی دوڑی پہنچے گی روحان کے سر پہ اور روحان کے کان بھرنا شروع کر دے گی، اور روحان سے یہ کہے گی کہ آفاق بھائی لوگ اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ واپس آ رہے ہیں، اور ظاہری بات ہے امی جان کے آگے انہوں نے یہی مطالبہ رکھا ہوگا کہ روحان کی سی فوڈ کی فیکٹری کو بند کرنا ہوگا، تو ظاہری بات ہے آفاق کو اس گھر میں لانے کے لیے امی جان نے ان کی ہاں میں ہاں ملا دی ہوگی، تو لہٰذا ہمارے جو خواب اور سپنے تھے وہ سارے چکنا چور ہونے میں نہیں دوں گی، اور تمہیں امی جان سے بات کرنا ہوگی، اور روحان کو اتنا پم کرے گی اور غصہ دلائے گی کہ روحان آخر کار حیا کے کہنے پر جا کر امی جان کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، اور اب کی بار روحان اور امی جان کا آمنا سامنا کروا دیا ہے حیا نے، اور ان ماں بیٹے میں آپس میں بدمزگی ہوگی، اور اس کی ذمہ دار بھی جو ہے حیا ہی ہوگی۔ اور دوسری جانب جو ارم کا معاملہ ہے کہ ارم کا ٹائم بھی ختم ہونے والا ہے، کیونکہ ارم تو کچھ دنوں کی مہلت لے کر اس گھر میں رکی ہوئی ہے، اور مستور مبارک سے اس نے یہ کہا ہے کہ میں اپنے اوپر لگے ہوئے الزام کو جھوٹا ثابت کرا کر رہوں گی اور مجھے ٹائم دے۔ جو ٹائم لیمٹ مستور مبارک نے ارم کو دی تھی وہ بھی پوری ہونے والی ہے، اور اس سے پہلے ان دونوں سونیا اور ارسلان کی منگنی کی رسم ادا کی جائے گی، اور جب منگنی کی رسم کے لیے ارسلان اس گھر میں آئے گا تو پھر حیا کی حالت خراب ہونے والی ہے، کیونکہ حیا کا مکرو اور چہرہ سب کے سامنے آنے والا ہے، سب دیکھ کر اس لڑکے کو پہچان جائیں گے کہ یہ تو وہی لڑکا ہے، اور اس بات کا بھی خلاصہ ہو جائے گا کہ حیا نے کتنی بڑی پلاننگ کر کے اس گھر کی عزت پر داغ لگایا اور ارم کو بھی بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا، کیونکہ ارم تو پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ میں اس بار حیا کو ایسی موڑ پر لا کر کھڑا کروں گی اور اس کو بے نقاب کروں گی کہ ارم کے پاس اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے ایک بھی لفظ نہیں ہوگا، اور ایسا ہی ہونے والا ہے، اور جب یہ ہوگا تو وہ ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا۔ ہمیں بھی انتظار ہے کہ کب حیا کی حقیقت سب گھر والوں کے سامنے آئے اور حیا کو منہ کی کھانی پڑے۔ تو میری طرح کون کون اس مومنٹ کا انتظار کر رہا ہے کمنٹ سیکشن میں حاضری لگوائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ ہر ویڈیو میں آپ سے بار بار یہی کہا جاتا ہے کہ بیل آئیکن کو پریس کریں، وہ ہم اس لیے کہتے ہیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلد آپ تک پہنچ سکے اور آپ کو اپنے من پسند ڈراماز کے ٹیزر اور پروموز کے ریویو دیکھنے کو ملے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں